सिक्योरिटी फोर्सेस की अमन दुश्मनों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। खैबर में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, शदीद फायरिंग के तबादले में भारतीय स्पॉन्सर्ड 22 ख्वारिज हलाक। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों की फायरिंग से 10 साल का बच्चा शहीद। ऑपरेशन के दौरान भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद भी बरामद। ईरान के बाद लेबनान में भी जंगबंदी में तोसी, मुद्दत 3 हफ्ते के लिए बढ़ा दी गई। सीज फायर दोनों ममालिक के लिए अमन का बेहतरीन मौका है। बैरूत के साथ मिलकर पायदार इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। ट्रंप का ऐलान, अमरीकी सदर लेबनानी हम मनसब और इस्राएली वज़ीर आज़म की मेज़बानी के मुंतज़िर। ईरान के साथ जंग खत्म करने के लिए कोई दबाव नहीं, मेरे पास वक्त ही वक्त है। बेहतर डील के लिए तेहरान को मौका दे रहे हैं। डील ना हुई तो फिर अमरीकी फौज इनसे निपटेगी। ट्रंप की फिर धमकी, मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आबनाए हुर्मुज़ पर हमारा कंट्रोल है। अमरीकी बहरिया की इजाज़त के बगैर कोई जहाज दाखिल नहीं हो सकता। ईरान के खिलाफ एटमी हथियारों का इस्तेमाल खारिज मकान है। दुश्मन मीडिया कौमी इत्तेहाद और सलामती कमज़ोर करने की कोशिश कर रहा है। अवाम के जहनों और नफ्सियात को निशाना बनाया जा रहा है। हमारी गफलत से ऐसा कोई मंसूबा कामयाब नहीं होना चाहिए। ईरानी सुप्रीम लीडर का पैगाम। मुज्तबा खामनाई ने कहा, कौमी यकजहती ने दुश्मन में दरार डाल दी। अवाम का इत्तेहाद मज़ीद मजबूत होगा। आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश, आलमी मंडी में खाम तेल फिर महंगा। अमरीकी ऑयल 4.3% इजाफे से $96.98 फी बैरल हो गया। ब्रेंट क्रूड $106.47 पर ट्रेड। पाकिस्तान ने UAE को मजीद $1 अरब वापस कर दिए। $2.45 अरब की अदायगी गुज़श्ता हफ्ते की जा चुकी है। पाकिस्तान की जानिब से अबू धाबी फंड को डिपॉजिट्स की अदायगी मुकम्मल हो गई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, कारोबार के आगाज पर ही 1150 पॉइंट्स की कमी। मार्केट 1,69,000 की हद गवा बैठी। और सिंध दास मुआहदे की मुअत्तली पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात, भारतीय कार्रवाई इलाकाई अमन के लिए खतरा करार। पाकिस्तानी मंदूब ने अक़वाम मुत्तहिदा में खत जमा करा दिया। UN सिक्योरिटी काउंसिल से मुदाखलत की अपील, मुआहदे की मुकम्मल बहाली का मुतालबा। हम सब ईरानी हैं, हम सब इनकलाबी हैं। सदर ट्रंप के बयान पर ईरानी रहनुमाओं का सख्त जवाब। सदर मसूद पेज़ेश्कियान और स्पीकर मोहम्मद बाक़िर क़ालिबाफ ने कहा, ईरान में कोई शिद्दत पसंद या इत्तेदाल पसंद नहीं। कौम और हुकूमत में आनी इत्तेहाद और रहबर इनकलाब की मुकम्मल इताअत है। हमारा एक खुदा है, एक कौम, एक रहनुमा और एक रास्ता है। ईरान की फतह तक जिदोजहद जारी रहेगी। हमलावर मुजरिम को अपने इक़दामात पर पछताना पड़ेगा। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है, ईरानी अवाम पहले से ज़्यादा मुत्तहिद हैं। मैदान जंग और सफारतकारी एक ही महाज के दो हिस्से। हम मुकम्मल हम आहंगी से चल रहे हैं। पासदारान इनक़लाब की तेज़ रफ्तार कश्तियाँ और ड्रोन्स अमरीकी जहाज़ों को तबाह करने के लिए तैयार। ईरान अमरीकी बहरिया के जहाज़ों का बेताबी से मुंतज़िर है। ईरानी अदलिया के सरबराह ग़ुलाम हुसैन मोहसनी का बयान, कहा, अमरीकी बहरी जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ के करीब भी जाने की जुर्रत नहीं करते। ईरान का दिफाई निज़ाम एक बार फिर फ़ाल। ईरानी मीडिया के मुताबिक तेहरान के बाज़ इलाक़ों में फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम मुतहर्रिक, तहम वजूहात वाज़ेह नहीं। ईरान और अमेरिका को दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर बिठाने का अज़म। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत में अहम मुशावरती इजलास। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दूसरे मरहले के लिए जारी कोशिशों का जायजा। इसहाक़ डार ने मुख्तलिफ ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से राब्तों पर वज़ीर आज़म को एतमाद में लिया। शहबाज शरीफ ने कहा, उम्मीद है दोनों मुल्कों को बातचीत पर आमादा करने में कामयाब हो जाएंगे। पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन के लिए सफारती कोशिशें जारी रखने का अज़्म। वज़ीर आज़म से चीनी सफ़ीर की भी मुलाकात। ख़ित्ते की सूरत हाल और अमन की कोशिशों पर बातचीत। चीनी सफ़ीर अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के सफ़ारती किरदार के मुअत्तरफ़। वफाकी वज़ीर दाखिला से कायम मकाम अमरीकी सफ़ीर की मुलाकात। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दूसरे राउंड से मुताल्लिक़ सिफारती काविशों पर बातचीत। मोहसिन नकवी ने जंगबंदी में तोसी के लिए अमरीकी सदर के इक़दाम को सराहा। नेटली बैकर की ख़ित्ते में क़याम अमन और तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार की तारीफ़।
آبنہ ہرمز پر عائد ٹول ٹیکس سے پہلی آمدنی ایران کو حاصل، رقم مرکزی بینک کے اکاؤنٹ میں جمع کرا دی گئی۔ ایرانی پارلیمنٹ کے نائب اسپیکر حامد رضا کا بیان۔ امریکی میڈیا کے مطابق ڈپٹی اسپیکر نے اس حوالے سے مزید تفصیلات نہیں بتائیں کہ یہ آمدنی کس سے اور کیسے وصول کی گئی۔ آبنائے ہرمز کی بندش، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں کو پھر پر لگ گئے۔ امریکی کروڈ آئل 4.3% اضافے سے $96.98 فی بیرل ہو گیا۔ برینٹ کروڈ آئل $106.47 پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ چین بھی امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم کرانے کے لیے متحرک۔ امریکی میڈیا کے مطابق چین بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ بیجنگ نے افریقی ممالک پر دباؤ ڈالنے کا امریکی الزام بھی مسترد کر دیا۔ امریکہ چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت بند کرے، اشتعال انگیز بیانات کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ ترجمان چینی دفتر خارجہ کا سخت رد عمل، کہا امریکہ کو ون چائنا پالیسی کی پاسداری کرنی چاہیے۔ مسلم ممالک کی مسجد اقصی میں اسرائیلی آباد کاروں کے داخلے کی شدید مذمت۔ پاکستان اور سعودی عرب سمیت 8 ممالک کے وزرائے خارجہ کا مشترکہ بیان جاری۔ اسرائیلی بستیوں کی توسیع اور 30 نئی غیر قانونی بستیوں کی منظوری ناقابل قبول قرار۔ بروقت اقدامات سے توانائی کا بحران پیدا نہیں ہوا، خام تیل کے اسٹریٹجک ذخائر رکھنے سے متعلق منصوبے پر کام جاری۔ انرجی سیکیورٹی مستقبل کی منصوبہ بندی کا انتہائی اہم حصہ بن چکی ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت انرجی سیکیورٹی کے حوالے سے اہم اجلاس۔ شہباز شریف کی ذرائع آمد و رفت کو بتدریج ذرائع پر منتقل کرنے کی ہدایت۔ معرکہ حق میں دشمن کا غرور خاک میں ملانے کا عظیم کارنامہ۔ دشمن پاک فوج کے ہاتھوں ذلت آمیز شکست آج بھی نہیں بھلا سکا۔ ہم ہیں بنیان مرصوص کا شاندار ٹیزر جاری۔ عزم وفا کے پیکر اور جذبہ شہادت سے سرشار جوانوں کے نام شاندار نغمہ۔ عوام کی جانب سے بہادر شہداء کو بھرپور خراج عقیدت۔ صدر ٹرمپ نے بھارت کو جہنم سے تشبیہ دے دی۔ ٹروتھ سوشل پر تنقیدی تحریر شیئر کی، لکھا انڈیا جیسے جہنم سے پورا خاندان امریکہ آ جاتا ہے۔ بچوں کی پیدائش کے وقت شہریت کا غلط فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تارکین وطن کی اکثریت میں وفاداری نہیں ہوتی۔ امریکی صدر کے بیان پر بھارتی اپوزیشن شدید برہم، کہا ٹرمپ کے توہین آمیز بیان پر مودی خاموش ہیں۔ آخر نریندر مودی ٹرمپ سے اتنے خوف زدہ کیوں ہیں؟ امریکہ اور برطانیہ میں ٹھن گئی۔ برطانیہ اگر ڈیجیٹل سروس ٹیکس کو ختم نہیں کرتا تو اس پر مزید ٹیرف عائد کیا جائے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح کر دیا، کہا برطانیہ اگر ایپل، گوگل اور میٹا کو نشانہ بناتا رہا تو امریکہ جوابی کارروائی کرے گا۔ وینزویلا کے صدر کی گرفتاری سے متعلق خفیہ معلومات استعمال کرنے والا امریکی اہلکار گرفتار۔ امریکی اخبار کے مطابق فوجی اہلکار نے خفیہ معلومات پر آن لائن بیٹنگ کر کے $4 لاکھ کمائے۔ ایلون مسک پاکستانی نوجوانوں کی بنائی گئی اے آئی کمپنی کرسر کو خریدنے کے لیے تیار۔ اسپیس ایکس نے اے آئی کوڈ جنریشن اسٹارٹ اپ کرسر کو $60 ارب میں خریدنے کا معاہدہ کر لیا۔ کمپنی کے شریک بانیوں میں پاکستانی نژاد نوجوان صالح آصف بھی شامل ہیں۔ لاہور کے علاقے اچرا میں 3 بچوں کی قاتل ماں نکلی۔ خاوند شک کرتا سسرال سے جان چھڑانے کے لیے اپنے بچوں کا قتل کیا۔ تفتیش کے دوران ملزمہ کا اعتراف جرم۔ ساری منصوبہ بندی بچوں کی ماں نے ہی کی، بیان دیا اس کے کردار پر الزام لگایا جاتا تھا۔ کرائم سین پر ملزمہ کے بیانات میں تضاد تھا۔ پولیس حکام کی پریس کانفرنس۔